अस्सलाम वालेकुम जी। अल्लाह साहब, आपने भी अर्ज़ किया कि जब एक साहबी ने कहा कि जन्नत मांग, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था सल रबिया, मांग क्या मांगता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, साहबी ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा मुझे जन्नत में आपका पड़ोस चाहिए। तो आपने कहा कुछ और मांग। उसने कहा नहीं या रसूल अल्लाह, मुझे जन्नत में आपका पड़ोस चाहिए। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तू कसरत सजूद से मेरी मदद फरमा और इंशाअल्लाह ताला क़यामत वाले दिन मैं तेरी शफात करूँगा। ये पूरी हदीस है। और अमूमन हमारा अहले हदीस से हमारा ना ये डिबेट होती है जब हम बैठते हैं। वो हमें लोग ये कहते हैं कि आप ना कब्रों पर जाकर मांगते हो। हम लोग कहते हैं नहीं यार, हम दाता साहब जाते हैं या किसी भी अल्लाह के बुजुर्ग की कब्र पर जाते हैं, हम ये कहते हैं कि ये बहुत अच्छे अल्लाह के पसंदीदा बंदे हैं, हम इनसे नहीं मांगते, इधर जाकर अपने लिए भी दुआ करते हैं और इनके लिए भी दुआ करते हैं। वो कहते हैं ठीक है। पर जब हम किसी का गैब में समझिए ना, आप मेरे सामने ना, हाँ आप मुझसे सब कुछ बेहतर है, हर लिहाज से बेहतर है, पर मैं आपको फिर भी कह सकता हूँ कि सरकार पानी पिला दें। पर आप अगर दुनिया में नहीं है या वो शख्स दुनिया में नहीं है तो गैब में मैं कैसे पुकारूंगा। और जब अल्लाह ताला का एक कुरान की आयत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया जा रहा है कि जब आपसे मेरे बारे में मेरे बंदे पूछें तो आपने उन्हें कहना है कि मैं तो तुम्हारे बहुत ही पास हूँ और हर पुकारने वाले की पुकार को सुनता हूँ। जी बिल्कुल जी। और सरकार एक और चीज़ है, वो धोबी वाला बड़ा वाकया मशहूर है, हम सब दोस्तों ने सुना है। तो धोबी ने जब कब्र से सवालात पूछे गए तो धोबी ने कहा मैं गौस पाक का धोबी, उन्होंने कहा मन रब्बू का, मन दीनों का। तो वो क्यों जवाब नहीं दे पाया? मतलब ये सवाल तो अल्लाह के नबी ने अपने साहबा को बताए हुए कि जब कब्र में आपसे फरिश्ते पूछे तो कल मैं अर्ज करता हूँ, समझ गया ये हो गया ना। धोबी वाला मैं अर्ज कर देता हूँ। आपने ये कहा कि वो कहते हैं कि गैब से मांगना क्या है, शिरक नहीं है। गैब से मांगना शिरक हो जाएगा, सामने मांगे तो शिरक नहीं होगा। अब आपकी ये जिम्मेदारी बनती है कि उनसे इस बात पर कोई दलील मांगे कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि जब बंदा सामने हो उसको जाती तौर पर मददगार समझ के उससे क्या कर लेना, मांग लेना, और जब वो दूर होगा तो फिर नहीं मांग सकोगे। ठीक हो गया। यानी ये उन्होंने एक तकसीम की है कि जब हम इन चीज़ों की मिसालें देते हैं कि अल्लाह ताला खुद फरमाता है कि मदद करो मदद करो, कुरान पाक में मदद करने का जिक्र है, एक दूसरे का मददगार बनने का। इसका मतलब ये कि अगर मददगार होना ये अल्लाह का खासा होता तो अल्लाह किसी और को मददगार ना फरमाता ना। कुरान पाक में फरिश्तों को मददगार फरमाया गया, फरिश्ते आए थे ना जी, बदर में आए ना, वही अर्ज कर रहा हूँ ना। तो फरिश्ते आए और मदद किन्होंने की? फरिश्तों ने की। बाकायदा हदीस में है कि भाई वो घोड़ों पर उनको देखा भी किया, उन्होंने क्या किया, किताल भी किया। लेकिन अल्लाह फरमाता है वमन नस्रु इल्ला मिन इंदिल्लाह, मदद अल्लाह की तरफ से है। यानी जाहिरन तो फरिश्ते आ रहे हैं लेकिन मददगार उसको उनको किसने बनाया? अल्लाह ने बनाया है। तो जब ये मसला हो जाए फिर जाहिर हो या बातिन हो, क्या अल्लाह ताला को आप कादिर मुतलक नहीं समझते कि अगर जो बंदा सामने से हमारी बात समझवा रहा है तो वो दूर से नहीं सुना सकता, दूर से किसी को ताकत नहीं दे सकता? अब ये जो हदीस मैंने पढ़ी है या इबाद अल्लाह यईनूनी, ये गैबी निदा है ना, ये गैब में पुकारना है। और इमाम नववी जो कि बाकायदा तौर पर मुस्लिम के बाब बांधने वाले, मुस्लिम के जो बाब लिखे हैं वो इमाम नववी ने लिखे हैं और गैर मुकल्लिदीन अहले हदीस उनको इमाम मानते हैं। उन्होंने अपनी किताब अल अज़कार में लिखा है कि मेरा भी जानवर गुम हो गया था तो मैंने भी ये पुकारा था ए अल्लाह के बंदों मेरी मदद करो, जबकि वो बंदे सामने मौजूद नहीं थे। मैंने निदा की थी और मेरा भी मदद हो गई थी, जानवर सामने आ गया था। लिहाजा ये कहना कि गैब में पुकारना, अब मैं आपको ना मज़ार पर जाने की भी, दाता साहब पे जाने की भी दलील पेश करता हूँ, पहली सदी से पेश करता हूँ। कहाँ से जी भाई? जब भी कोई मुश्किल पेश आई सहाबा इकराम को तो सहाबा इकराम हुजूर के ज़ाहिरी जिंदगी में कहाँ जाते थे? नबी पाक के पास। अल्लाह तो उस वक्त भी अल्लाह ही है, लेकिन जब हुजूर का विसाल हो गया फिर भी सहाबा कहाँ जाते थे? ये देखिए इमाम बैहकी और इब्न अबी शैबा हैं, अबू बकर इब्न अबी शैबा मुहद्दिस हैं जो इमाम बुखारी के भी उस्ताद हैं, इमाम मुस्लिम के भी उस्ताद हैं, दोनों के उस्ताद हैं और उनसे पहले हैं। उनकी किताब अल-मुसन्नफ में सनद सही के साथ है अन्ना नास असाबहुम कहतुन फी खिलाफत उमरा, हजरत उमर के जमाने में कहत पड़ गया, बारिश नहीं हो रही थी। फजा बिलाल इब्न हारिस इला कब्र नबी, तो सहाबी रसूल हजरत बिलाल बिन हारिस अल मुज़नी सहाबी रसूल, बारिश नहीं हो रही थी तो मज़ार शरीफ पे हाजिर हो गए, हुजूर की कब्र शरीफ पे हाजिर हुए। वकाला, और वहां पे जाके अर्ज किया या रसूल अल्लाह, हुजूर के विसाल के बाद कब्र शरीफ पर, ठीक है विसाल हो चुका है कब्र शरीफ पर, उन्होंने कहा या रसूल अल्लाह इस तस्कील उम्मत का, बारिश नहीं हो रही या रसूल अल्लाह, तो बारिश तलब फरमाइए। अब विसाल के बाद भी सहाबा किराम तो हुजूर की खिदमत में आए और फिर फैनम हलाकू, वो तो हलाक हो रहे हैं। तो फरा रसूलुल्लाह फिल मनाम व अखबिर अन्नहुम युस्कौन, हुजूर उनके ख्वाब में तशरीफ लाए, फरमाया तसल्ली रखो हमारे पास आए हो, बारिश जरूर होगी। अब उन अहले हदीसों से पूछो कि आप हदीस वाले कैसे हैं, कि हदीस में तो यही लिखा हुआ है कि जब भी किसी सहाबी का मसला पेश आया, आंख निकल गई तो हुजूर के पास आए। मतलब अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर इस जमाने में भी हमारे सामने हो तो हम हर मुकदमा, ये जमाने की बात बता रहा हूँ ना बेटे मेरे भाई। ये जो हदीस बताइए कब्र नबी के लफ्ज़ से, कहाँ पे आए थे हुजूर की? एक मिनट ना, बहस का कोई फायदा नहीं होगा, आप बात समझेंगे, मैं आपको इंशाल्लाह पूरी समझाऊंगा, मेरी जिम्मेदारी है। आप हमारे भाई हैं, हमें आपसे कोई मसला नहीं है, समझने के लिए। हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल समझने के लिए। तो अब ये जो मैंने आपको बताया कि हुजूर की कब्र के पास सहाबी रसूल आए, हज़रत बिलाल बिन हारिस अल मुज़नी, ये सहाबी रसूल है ना, और इन्हें चाहिए था कि ये मस्जिद में जाते अल्लाह से दुआ करते, लेकिन उन्होंने वसीले को इख्तियार किया, नबी पाक के मज़ार शरीफ पे गए, वहां जाके दुआ की और बारिश हुई
انہوں نے جا کے اب دیکھیے حضرت عمر کو روایت میں کہ حضرت عمر کو بتایا کہ میں نے خواب میں حضور کو دیکھا ہے اور حضور نے فرمایا کہ عمر کو بتاؤ عدل کرے بارش ضرور ہوگی. تو حضرت عمر نے نہیں کہا بھی خوابہ نہیں گلنا سنانا میں نہ آ کے تم. انہوں نے فرمایا بالکل, میں رونا شروع کر دیا کہ میں عدل کی کوشش کرتا ہوں انشاءاللہ تعالی. اللہ تعالیٰ فضل فرمایا کہ بارش ہوئی. دارمی سنن دارمی میں حدیث نمبر 93 ہے, یہ کہتے ہیں انہو قحط اہل المدینہ قحطا شدیدا, ایک وقت آیا کہ اہل مدینہ کو میں بہت مدینہ شریف میں قحط پڑ گیا, بارش نہیں ہو رہی تھی. فشکوا الی عائشہ ام المؤمنین, انہوں نے یہ شکایت لے کر مائی صاحبہ بابے نے مائی صاحبہ کی خدمت میں حاضر ہوئے حضرت عائشہ کی کہ بارش نہیں ہو رہی تھی, کوئی ترکیب بتائیں. تو انہوں نے فرمایا بھائی اذهبوا الی قبر رسول اللہ, سارے مل کے حضور کے مزار پر چلے جاؤ, بارش نہیں ہو رہی کہاں پہ جانا ہے. پہلی صدی سے صحابیوں کا یہ عقیدہ ہے کہ وہ مزار پہ جاتے بھی ہیں بھیجتے بھی ہیں. 14ویں صدی میں وہاں بھی کہتے ہیں مزار پہ نہیں جانا چاہیے, تو لیٹ ہو گئے ہیں. کیا ہو گئے ہیں؟ بات مجھے پوری کرنا ہے, میں پوری کر رہا ہوں, ٹھیک ہے. تو انہوں نے کہا کہ بھائی جاؤ حضور علیہ السلام کی مزار شریف کا جو اوپر کیا ہے چھت ہے اس کو کھول دو, جب قبر شریف اور آسمان کے درمیان کوئی پردہ نہیں نہ رہے گا تو پھر آسمان پھٹ پڑے گا. تو میرے پیارے بھائی یہ صرف ایک مثال ہے, ورنہ احادیث میں ایسی مثالیں موجود ہیں کہ دور سے بھی پکارا, ٹھیک ہے, آپ دور سے. جی بالکل آپ صحیح فرما رہے ہیں. وہ بلکہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ والی مجھے حدیث یاد آ گئی بخاری کی 1010 کہ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مزار اقدس پہ روزہ انور پہ آئے اور آپ نے کہا کہ پہل تو ہم آپ سے دعا کرواتے تھے وسیلے کی کہ بارش برسا دیں, پر آج ہم آپ کے چچا کو لے کر آئے ہیں تو اللہ کے کرم سے بارش ہو گئی. جی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے تو مطلب کوئی اختلاف ہی نہیں نا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک سے کس کو اختلاف ہو سکتا ہے. آپ کی شان تو یہ قیامت والے دن بھی جو پروٹوکول لگنا ہے نا وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے لیے لگنا ہے بے شک. تو بس میں یہ سوال تھا, اور دوسرا میرا دھوبی والا واقعہ. ہاں وہ رہ گیا معذرت کے ساتھ. تو آپ کو سمجھ آ گئی ہے کہ صحابہ کرام جو ہیں وہ اسی طرح کرتے تھے اور وہ جاتے تھے اور غیب میں بھی پکارتے تھے, سارا سلسلہ تھا. اب دھوبی والا واقعہ یہ ہے کہ بھائی بات نا آپ کا اسم شریف کیا ہے, نام کیا ہے؟ ماشاءاللہ شاہ صاحب گزارش یہ ہے کہ سب سے پہلے کسی بھی مسئلے کو جب کیا جاتا ہے نا, اب یہ کرتے ہیں کٹنگ. ہماری کسی کتاب میں دھوبی والا واقعہ موجود نہیں, ہمارے کسی عالم دین نے اپنی کتاب میں کسی کو اس کو لکھا نہیں. یہ واقعہ لکھا ہوا ہے مولوی اشرف علی تھانوی صاحب کی کتاب میں جو کہ دیوبندی ہے. پیر اجمل صاحب ڈاکٹر طاہر کر رہا ہوں نا, میں ان کی ترجمانی کر رہا ہوں, میں بتا رہا ہوں نا, بات آپ پوری سنیں گے تو سمجھ آ جائے گی. ان کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے. کہاں پہ لکھا ہوا ہے؟ ہمارے علماء بطور الزام کیا کرتے ہیں, الزامی طور پر کہتے ہیں کہ آپ لوگ ان چیز کو نہیں مانتے نا غوث پاک کو, تو آپ کا مولوی اس کتاب میں لکھ رہا ہے, یہ بطور حجت اور دلیل کے پیش کیا جاتا ہے. ہمارا نظریہ یا ہماری کسی کتاب میں یہ واقعہ بیان نہیں ہوا. پہلی بات یہ ہے جی, میں عرض کرتا ہوں پہلی بات تو یہ ہے نا, جب آپ ترتیب سے بات سنیں گے تو انشاءاللہ آپ کو سمجھ بھی آئے گی. پہلی بات تو یہ کہ ہمارے کسی بھی مؤلف مصنف نے اس واقعے کو نہیں لکھا, ٹھیک ہو گیا. یہ ان کی کتابوں میں ہے, غیروں کی کتابوں میں, اس لیے ان کو بطور دلیل بتایا جاتا ہے کہ تم مانتے نہیں ہو تو تمہارے وہاں یہ لکھ رہا ہے. اب وہ واقعہ ثابت ہے یا نہیں ثابت, تو یہ اس کی ذمہ داری ہے جس کی کتاب میں ہے, ٹھیک ہو گیا. اب اگلی بات کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ بھائی یہ ابن ماجہ مجھے دکھائیں کہ بھائی کوئی بندہ اگر یہ کہے کہ کیا ولی کی خدمت کا صلہ مل سکتا ہے کہ نہیں مل سکتا, ہاں جی. تو یہ ابن ماجہ میرے ہاتھ میں, سنن ابن ماجہ میں, ٹھیک ہے, 3 صدی کی کتاب ہے. اس میں حدیث نمبر 3685 ہے. اس حدیث میں لکھا ہوا ہے کہ نبی پاک نے خود فرمایا ایک طرف جنمیوں کی صفیں ہوں گی اور ایک طرف جنتیوں کی. جنمیوں کی صفوں میں سے ایک جنتی بابا گزرے گا. اب وہ کون ہوں گے, داتا صاحب ہوں گے یا خواجہ صاحب ہوں گے, یہ اللہ جانتا ہے. بابا ہوگا ہمارا, جنتی ہوگا, وہ گزریں گے. ایک بندہ کہے گا بابا جی میں نے آپ کو پانی پلایا تھا, بابا اسے جنت لے کے جائے گا. دوسرا کہے گا میں نے پانی پہ وضو کرایا تھا, بابا اسے جنت میں لے کے جائے گا. تیسرا کہے گا میں نے آپ کو ایک کام کہا تھا, آپ نے مجھے کام کہا تھا, میں نے آپ کا کام کیا تھا, اگر وہ بھی اس کو جنت میں لے کے جائیں گے. اگر بابا جی کو ایک بار پانی پلانے سے جنت ملتی ہے, اللہ کے ولی کو ایک بار وضو کرانے سے جنت ملتی ہے, تو جس بندے نے ولی نہیں ولیوں کے سردار کے ساری زندگی کپڑے دھوئے ہوں اس کو جنت کو نہیں مل سکتی.